जी तो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम नाज़रीन खैरियत से होंगे। पिछली किस्त में हमने जाना कि जनाबे हाबील की कुर्बानी कबूल हुई, यानी आग ने जनाबे हाबील की कुर्बानी को खा लिया। और अब आगे कुरान मजीद की सूरत माइदा आयत नंबर 27 में इरशाद होता है कि जब इन दोनों ने अल्लाह की जनाब में कुर्बानियां पेश की तो एक की कुर्बानी यानी जनाबे हाबील की कुर्बानी कबूल हुई और दूसरे यानी काबील की कुर्बानी कबूल ना हुई। तिबरी में है कि ये कुर्बानी कबूल होने का तरीका अहद बनी इसराइल तक बाकी था। आराय से 16वीं में है कि यही दुम्बा बाद में फिदिया इस्माइल बन के आया था। इस वाकया से हजरत आदम अलैहिस्सलाम मुतमिन हो गए और उन्हें ख्याल हुआ कि काबील को अब पूरा इत्मीनान हो गया, लिहाजा वो हज्जे बैतुल्लाह के लिए रवाना हो गए। आराय से 16वीं में है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम हज को जाने लगे तो उन्होंने आसमान से कहा, मेरे बेटे की इमानत के तौर पर हिफाजत करना। इसने इनकार कर दिया। फिर जमीन से कहा, इसने भी इनकार कर दिया। फिर पहाड़ों से कहा, उन्होंने भी इनकार कर दिया। फिर काबील से कहा तो उसने अपने मकसद के तहत करार कर लिया। गर्ज ये कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के चले जाने के बाद शैतान काबील के पास आया और कहने लगा, ये तो बहुत बुरा हुआ कि हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई और तुम्हारी कुर्बानी कबूल ना हुई। अब तो ये होगा कि जब तुम्हारी औलाद पैदा होगी और तुम्हारी नस्ल बढ़ेगी तो हाबील की औलाद तुम्हारी औलाद पर तफाखर करेगी और कहेगी कि हम हाबील की नस्ल से हैं जिनकी कुर्बानी कबूल हुई थी और जो आदम के खलीफा थे, और तुम उस नस्ल से हो जो हर तरह से महरूम रहा था। काबील ने कहा, ये तो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन अब हम करें तो क्या करें? शैतान ने कहा, इसकी एक ही सूरत है, वो ये कि तुम हाबील को कत्ल कर दो। जब वो कत्ल हो जाएगा तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम तुम्हें लामहला अपना खलीफा और जानशीन बना लेंगे। इनके पास और तो कोई औलाद फिलहाल है नहीं। काबील ने कहा, मशवरा तो आपका दुरुस्त है, लेकिन मुझे तो मालूम नहीं कि किस तरह कत्ल किया जाता है। शैतान ने कहा, अभी बताता हूँ। चनाचे इसने एक परिंदे को पकड़कर इसे पत्थर पर लेटा दिया और इसके सर को दूसरे पत्थर से कुचल दिया। कत्ल की तरकीब सीखने के बाद काबील जनाबे हाबील के पास पहुंचा और कहने लगा, मैं तुम्हें कत्ल करूंगा। जनाबे हाबील ने पूछा, मैंने तुम्हारे साथ क्या बुरा सलूक किया है जिसके बदले में तुम मुझे कत्ल करोगे? काबील ने कहा, तुम्हें आदम ने जानशीन बनाया और तुम्हारी ही कुर्बानी कबूल हुई, इसलिए मैं तुम्हें जरूर कत्ल करूंगा। हाबील ने कहा, इसमें मेरी क्या खता है? काबील ने कहा, तुम्हारी खता हो या ना हो, मैं तुम्हें कत्ल करूंगा, क्योंकि अगर ऐसा ना किया तो तुम्हारी नस्ल मेरी औलाद पर तफाखर करेगी। हाबील ने जब ये यकीन कर लिया कि ये जुर्म अजीम से बाज ना आएगा तो कहने लगे, भाई अगर तुम मुझे कत्ल करना ही चाहते हो, मैं तुम्हें एक बात बताई देता हूँ कि मेरी तरफ से इसके मतलब इकदाम ना पाओगे और मैं तुम्हारी तरफ कतन हाथ ना बढ़ाऊंगा। कुरान मजीद की सूरत माइदा आयत नंबर 27 और 28 में इरशाद होता है कि उसने दूसरे भाई को धमकी दी और कसम खाकर कहा, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। दूसरे भाई ने कहा, अगर तुम मुझे कत्ल करने के लिए हाथ उठाएगा तो मैं तुझे कत्ल करने के लिए हाथ नहीं चलाऊंगा। मुझे अल्लाह से डर लगता है, खुदा तो सिर्फ परहेजगारों का अमल कबूल करता है। इसके बाद हाबील अपनी जान बचाने के लिए अपने घर से निकल भागे और जंगल में मारे मारे फिरते रहे और काबील उनका पीछा करता रहा, यहाँ तक कि एक दिन काबील ने बसरा के उस मकाम पर जिस पर जामिया मस्जिद बनी है, हाबील को एक पत्थर पर सोता हुआ पाया। काबील इसके करीब गया और एक बड़ा पत्थर उठाकर हाबील के सर पर दे मारा, जिससे सर से खून बहने लगा। जनाबे हाबील ने तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। कुरान मजीद की सूरत माइदा आयत नंबर 30 में इरशाद है, सरकश नफ्स ने भाई के कत्ल के लिए इसके इरादे को पुख्ता कर दिया और उसने अपने भाई को कत्ल कर दिया। जनाबे हाबील के कत्ल का होना था कि सारे आलम में तब्दीलियां पैदा हो गईं। आसमान का रंग बदल गया, सूरज को ग्रहण लग गया,
स्याह आंधी चली, درختوں سے پھل گر گئے، زمین میں زلزلہ آیا، درختوں میں کانٹے نکل آئے۔ یہ معاملات دیکھ کر حضرت آدم علیہ السلام نے جناب جبریل امین علیہ السلام سے پوچھا کہ ان تبدیلیوں کا کیا سبب ہے؟ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بہت بڑا حادثہ ہو گیا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے آدم، تمہارے بڑے بیٹے نے تمہارے چھوٹے بیٹے حابیل کو، جنہیں تو اپنا خلیفہ بنایا تھا، شیطان کے ورگلانے سے قتل کر دیا ہے۔ یہ سننا ہی تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام سخت غمگین اور رنجیدہ ہوئے اور بے پناہ رونے لگے۔ اس کے بعد جناب جبریل علیہ السلام سے کہا مجھے واپس لے چلو۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ تم پہلے حج سے فراغت کرو، اس کے بعد واپس جانا۔ الغرض بدبخت قابیل جناب حابیل کو قتل کرنے کے بعد ان کی میت کو چھپانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن اس کی سمجھ میں یہ نہ آیا کہ کرے تو کیا کرے، کیونکہ یہ پہلی میت تھی اور دنیا کا پہلا قتل تھا جو زمین پر واقع ہوا تھا۔ آرائش 16 میں ہے کہ جب حابیل قتل ہو گئے تو کچھ جانوروں نے ان کو گھیر لیا اور اس کوشش میں لگ گئے کہ ان کی میت کو اپنی خوراک بنا لیں۔ یہ دیکھ کر قابیل نے ان کو اپنی پشت پر اٹھا لیا اور اٹھاتے اٹھاتے حیران پریشان پھرتا رہا۔ وہ جہاں جاتا درندے اس کے پیچھے پیچھے جاتے اور اس انتظار میں تھے کہ یہ اس کو پھینکے اور ہم اس کو کھائیں۔ غرض یہ کہ میت کو اٹھائے ایک عرصہ گزر گیا تو اس میں سے بدبو پیدا ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے 2 کوؤں کو قابیل کے سامنے بھیج دیا۔ وہ آئے اور آپس میں لڑنے لگے، ایک نے دوسرے کو مار دیا۔ زندہ کوے نے مردے کو اپنے پنجوں اور چونچ سے زمین میں گڑھا کھود کر دفن کر دیا۔ قابیل نے جب دفن کا یہ طریقہ دیکھا تو یہ کہتے ہوئے کہ افسوس میں اس کوے جیسا بھی نہیں، جناب حابیل کو دفن کر دیا۔ قرآن مجید کی سورۃ مائدہ آیت نمبر 31 میں ارشاد ہوتا ہے کہ اب اللہ نے ایک کوہ بھیجا جو زمین کو ریدنے لگا تاکہ اسے دکھائے کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے۔ اس وقت قابیل اپنی جہالت اور غفلت سے پریشان ہو گیا اور چیخ اٹھا وائے ہو مجھ پر کہ میں اس کوے سے بھی زیادہ ناتواں اور عاجز ہوں۔ مجھ سے اتنا بھی نہ ہو سکا کہ میں اس طرح اپنے بھائی کے جسم کو دفن کر دوں، اور اس طرح وہ اپنے کیے پر نادم اور پشیمان تھا۔ ایک عرصے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام حج سے واپس آئے اور آ کر قابیل سے پوچھا کہ حابیل کہاں ہے؟ تو قابیل نے جواب دیا کہ آپ اس کو میرے پاس چھوڑ گئے تھے جو مجھ سے پوچھ رہے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے سب کچھ معلوم ہے، میں تجھ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ قابیل نے مواخذہ کیا اور مرنے کے خوف سے ترک وطن کر گیا اور وہاں سے بھاگ کر یمن میں چلا گیا۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو ان کا خون 7 دن تک زمین پر رہ کر زمین میں جذب ہو گیا اور زمین نے اسے پانی کی طرح پی لیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تیرا بھائی حابیل کہاں ہے؟ اس نے کہا مجھے نہیں معلوم، میں کہیں اس کا محافظ تھا۔ ارشاد ہوا کہ تیرے بھائی کا خون مجھے پکار رہا ہے۔ قابیل نے کہا اگر میں نے اس کو قتل کیا ہے تو اس کا خون کہاں ہے؟ اسی کی بات پہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر کسی کا خون چوسنا حرام کر دیا۔